बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं बिशार राजा साहब। कोर्स कवर करते हैं। एक तो बिशार राजा साहब विटनेस हैं, ऐनी शाहिद हैं उस दिन के जब 9 मई को दोपहर 1:30 से 2 बजे के दरमियान हाई कोर्ट की इमारत में हुआ क्या था वो। और दूसरा, आजकल जो हाई कोर्ट की इमारत है वो रेड जोन में जो है, वहाँ से कोई ख़त लिखा गया था चीफ जस्टिस साहब को, उसके पीछे कौन है और क्या उसकी पूरी इरुदाद है, ये आपसे जानेंगे। पहले बताएं, ये 9 मई है आज। 9 मई को पिछले साल आप मौजूद थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब वो G10 में थी। मैं भी वहीं मौजूद था, लेकिन मैं उस छतरोर और बदसलूकी से बच गया था जो आप लोगों के साथ हुई थी। क्या देखा था आपने, क्योंकि आप अंदर थे और मैं उस वक़्त बिल्डिंग से बाहर था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मुगल साहब। चित्रोल वाक़या वो हुई थी, आज वो BBC वालों ने डॉक्यूमेंट्री चलाई है, उसमें भी मेरा क्लिप उन्होंने लगाया हुआ है। यार गवाह मौजूद है। तो वो ये असल में जब उस दिन सुबह मैं और सोहेल रशीद साहब एक साथ केस हाई कोर्ट, तो हमें गाड़ी जो है ना वो बड़ी दूर पार्किंग करके ना तो हाई कोर्ट में जाना पड़ा। वो पीछे हाई कोर्ट उस वक्त G10 में होती थी, तो G10 के हाई कोर्ट का जहाँ चीफ जस्टिस साहब की अदालत थी ना, उसके बिल्कुल इन फ्रंट ऑफ चीफ जस्टिस सामने वो जी वर्कशॉप वाली मार्केट है। बिल्कुल बिल्कुल। वो दोनों तरफ से बंद थी, तो हमें गाड़ी बहुत दूर पीछे करके ना लगानी पड़ी, तो हम पैदल गए वहाँ पे, बेला रोड की तरफ। हाँ बेला रोड की तरफ। और जब हम हाई कोर्ट के अंदर पहुँचे तो बाज़ाहिर अच्छा लग रहा था, लेकिन वहाँ मतलब कोई इस तरह नॉर्मल सिचुएशन लग रही थी कि जैसे आज कुछ है ही नहीं। लेकिन उससे पहले जो है ना, 3 मई को जब इमरान खान हाई कोर्ट में पेश हुए थे, उस दिन चीफ जस्टिस अमर फारूक ने इमरान खान साहब को वहाँ का कोर्ट रूम के अंदर ये बताया था, अदालत के अंदर, कि आपको इस अदालत के हाथा से जो है उनको गिरफ्तार नहीं कर सकता। सही। ये बात उन्होंने उनसे की थी। 9 मई को जब हम पहुँचे तो उन्होंने कोई कारकुन, जो उनके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुन है ना, उन्हें कॉल नहीं की थी तहरीक इंसाफ वालों ने कि आप आएँ, खान की पेशी है या नहीं है। पहले तो कारकुन आते थे। उन दिनों इमरान खान भी व्हील चेयर पर थे, जख्मी थे। जब हम सुबह अंदर के तो बाज़ार बड़ा अच्छा लग रहा था। तो वैसे हमेशा ये होता था कि चीफ जस्टिस साहब की अदालत के सामने रेंजर तो हर वक्त वहाँ मौजूद होते थे, लेकिन उस दिन भी कोई मामूल के मुताबिक तो किसी को आइडिया नहीं था इमरान खान को गिरफ्तार आज करना। लेकिन उससे पहले 1-2 दिन पहले जो हुआ ना वहाँ पर, उससे मैंने ऑब्ज़र्व ये किया था और मेरी अंडरस्टैंडिंग ये थी कि ये कुछ होगा इमरान अगली पेशी पर। अच्छा। वो ये हुआ था कि वहाँ पर 9 मई से 7 मई 7 या 8 मई को वहाँ पर दिन के वक्त इस्लामाबाद पुलिस के कुछ एहलकार और इस वक्त मेरे ख्याल में SSP है सैयद तनवीर मुस्तफ़ा, इस वक्त ट्रैफिक पुलिस में होते थे ये, और इनके साथ एक कैमरा मैन और 15-20 एहलकार, वे पूरे चीफ जस्टिस साहब की जो अदालत है ना, वहाँ से लेकर पीछे जो एंट्री गेट है वो जो उस वर्कशॉप वाली मार्केट की तरफ है, वहाँ तक वो तमाम एरिया की फुटेज बना रहे थे। अच्छा, लॉन के बिल्कुल सामने। हाँ, लॉन के बिल्कुल सामने ये फुटेज बना रहे थे उस एरियाज़ की। तो हमने ये चीज़ डिस्कस भी की, शायद ये कुछ वो असल सारी ये मनसूबाबंदी इस वक्त ये हो रही थी कि अब खान साहब जब आएंगे तो फिर एक हमने ये भी ज्यूम किया कि यार अगर खान को इन्होंने गिरफ्तार करना है तो वो वर्कशॉप वाला गेट जो है ना, वो आपको पता है कि वो सिर्फ इमरान खान की इंटरेस्ट के लिए रखा गया था। वो वैसे कभी खोलते नहीं, जहाँ ATM मशीन लगी होती है उसके साथ। बिल्कुल बिल्कुल। तो हमने ये कहा कि यार ये अगर इन्हें गिरफ्तार करना है तो बाहर से कर सकते हैं ना, हाथे से जब हाथे से बाहर, हाथे के अंदर से नहीं कर सकते। और देखिए वो शाहपुरी रोड उधर से भी बंद कर दे, इधर से भी बंद कर दे, तो लोग तो नहीं होंगे ना, तो वहाँ पर उन्हें गिरफ्तार कर सकते हैं। लेकिन ये हुआ उस दिन के बजाय बड़ा अच्छा लग रहा था 9 मई को। तो मैं कोई तकरीबन 12 बजे के करीब में कमरा अदालत के अंदर गया, तो वहाँ पर फवाद चौधरी और फैसल फरीद मौजूद थे। मुझे फवाद चौधरी साहब ने पूछा, राय साहब कैसे है, क्या मामला हैं, ठीक है? मैं कहा जी बिल्कुल ठीक है। मैंने 12:30 बजे एक ट्वीट किया कि बाज़ाहिर मामूली दिखने वाले हालात जो है ना वो गैर मामूली है। अच्छा, ये मैंने उस दिन ट्वीट किया था 9 मई को। हाँ, मैं बाप 9 मई को। अच्छा, हुआ ये कि मुझे वक्त गुजर रहा है, 10 हो गए, 10:30, 11 हो गए, तो मुझे मैसेज DM बहुत सारे लोग कर रहे हैं कि बताएं जी क्या होगा आज।
میں کسی کو رپلائی نہیں کر رہا تھا، کہ میں نے ٹویٹ بھی نہیں کیا تھا کہ کیا ہوگا. تو وہاں کنات بھی بتایا آپ کو کہ اس گیٹ سے ادھر سیکورٹی والوں نے لگائی ہوئی تھی. کورٹ روم نمبر 2 3 یہ سارا راستہ بند کر کے تو وہ سامنے سے ادھر جایا کرتے تھے کورٹ روم نمبر 1 چیف جسٹس کی عدالت کی طرف، جہاں ثاقب بشیر کو جہاں پہنچا تھا. ہاں میں نے فواد چوہی صاحب کو کہا کہ چوہی صاحب آج حالات ٹھیک نہیں لگ رہے. میں نے کہا کیوں یار تو پولیس شولیس بھی نہیں ہے. میں کہا سر نہیں یہ نہیں ہے، یہ اس طرح کدے ہویا نہیں ہے سر. انہوں نے کہا نہیں یار. میں نے کہا ٹھیک ہے. پر یہ ہے کہ میں 1:15 آپ کو پتا ہے کہ ریٹ دائری برانچ اور بیچ میں کیفیٹیریا آتا ہے، ساتھ مسجد بھی جی بالکل G10 میں کونے میں. تو میں نماز پڑھنے کے لیے چلا گیا مسجد میں 1:15 وہ 1 بجے جماعت ہوتی ہے. اچھا میں وہاں سے باہر نکلا تو خان صاحب آئے تھے کوئی 1:40-45 پر نا ویل چیئر 1:30 سے 2 کے درمیان بیچ میں آئے تھے. جی بہرحال میں نماز پڑھ کے باہر نکلا، میں گھومتا رہا وہاں پر ادھر. صافی تو خبر کے پیچھے بھاگتا ہے نا یار کہ چلے کچھ مل جائے گا تو دوسروں سے تھوڑا ڈفرینٹ کچھ مل جائے. بہرحال یہ ہے کہ پھر ہمیں وہ جو قرار لگائی گئی تھی وہاں سے ایک لمبی لائن لگ گئی کوئی آدھے گھنٹے میں جناب پولیس والوں کی، اور ہمیں پاسز جاری ہوئے تھے، خصوصی پاسز. جو وہاں ایک جگہ وہاں چیکنگ ہو رہی تھی پاسز اندر جانے کی، آگے ایک جگہ بیچ میں اور راستہ آتا تھا وہاں چیکنگ ہو رہی تھی. پھر وہ ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس صاحب کا جو عدالت ہے نا اس کے باہر بھی بہت بڑی تعداد میں پولیس، وہاں بھی چیکنگ ہو رہی تھی. یہ 3 مراحل تھی چیکنگ کے. بل اس سے پہلے وہ کیا کہتے ہیں اسے یار، وہ جو بم سکواڈ آیا اور کمرہ بم ڈسپوزل سکواڈ آیا، اور اس نے چیف جسٹس صاحب کے وہ پورے کمرے کی وہ جو کورٹ کی انہوں نے کی سارا کچھ کیا. وہ چٹھا صاحب ہوتے تھے DIG یہاں پر اس وقت نا، وہ آئے. تو مغل صاحب جب یہ سارا سین ہوا تو میں چلا گیا کمرہ عدالت کے اندر تقریباً کوئی 1:30 بجے کے قریب. 1:30 اور 1:30 اور 40 کے ٹائم کے بیچ میں کمرہ عدالت کے اندر چلا گیا. ہم کمرہ عدالت کے اندر موجود تھے تو پتہ ہمیں چلا جی کہ خان صاحب جو ہے نا وہ آ گئے ہیں، ان کی انٹری ہو گئی ہے گیٹ سے اندر نا، آتا ہے عدالت کے اندر. صحیح. انہیں ویل چیئر پر لے کر جو ہے نا وہ لے جایا جا رہا ہے ادھر ریٹ دائرے کی برانچ کی طرف. اصل میں ہوا کیا، ان کو پتہ نہیں تھا کہ یہاں پر یہ 190 ملین پاؤنڈ والا کیس جو ہے نا نیب والا، اس کے نوٹس جاری ہوئے تھے اس وقت نا. صحیح. نیب والے. جی بالکل پہلا نوٹس ہی میرے خیال میں جاری ہوا، پہلا نوٹس جاری ہوا تھا. تو خان صاحب اس وقت نیب کو اس کے دائرہ اختیار کو اتنا مان نہیں رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ جو نئی امینڈمنٹ آئی ہے اس کے مطابق، پہلے نئی امینڈمنٹ میں کہا جاتا ہے کہ پہلے جب نوٹس کریں گے تو بتائیں گے جی کہ آپ نے اپنے یہ کیا ہے تو یہ الزام ہے اور یہ آپ ملزم ہے اور فلاں فلاں. وہ ان کو اس طرح کا کوئی چیز ملی نہیں. جیسے وہ ریٹ دائرے برانچ میں پہنچے نا تو انہیں پتہ چل کے کہ خان صاحب جس کیس میں ضمانت جو بائیو میٹرک ہو رہی ہے نا، یہ اس کیس کی ضمانت کی درخواست میں جو ہے نا وہ ہو رہی ہے، تو اگر یہ ہوگی تو گرفتاری بڑی مشکل ہے. صحیح. پہلے تو شاید ان کا پلان یہ تھا کہ یہاں سے باہر نکلیں گے تو باہر گرفتار کریں گے. پہلے تو شاید یہی پلان تھا جی، کیونکہ وہ تو انہوں نے نیب ہی میں گرفتار کرنا تھا نا، باقی تو کسی میں نہیں کرنا تھا. باقی تو تھا ہی کچھ نہیں ابھی. پھر یہ ہوا کہ اچھا خان صاحب اس طرح چیئر پر بیٹھے وہاں پر، یہ کمرہ عدالت کے اندر یہ چل رہا ہے تو اندر مجھے میسج آیا. اچھا تھوڑی دیر کے بعد وہ میسج جیسے ڈیلیور ہوا تو سروس بند ہو گئی ساتھ ہی. اچھا جیمرز آ گئے ساتھ سروس بند ہو گئی. کسی نے میسج کیا وہاں پر کہ یار خان صاحب کو گرفتار کر لیا گیا. وائس میسج آیا کہ رینجرز اہلکار نے خان صاحب کو جو ہے نا وہ کیا. میں نے کہا یار میں باہر نکلوں جاؤں. میں باہر نکلا، باہر نکل کے میں بھاگا ریٹ دائری برانچ کی طرف. جب میں وہاں پہنچا ریٹ دائری برانچ کے باہر تو میں نے دیکھا یار کہ اچھا کوئی 5-7 منٹ میں یہ اتنا کوئک ایکشن ہوا نا. ہاں بہت کوئک ایکشن، اتنا کوئک ایکشن ہوا کہ 5-7 وہاں سے چیف جسٹس صاحب کی عدالت سے لے کر نا، آپ دیکھیں مغل صاحب وہ ریٹ دائری برانچ میں کوئی 2-4 منٹ بھی نہیں لگتے یار. اتنا کوئک ایکشن ہوا. جب وہاں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ خان صاحب کے یہاں گلے سے پکڑا ہوا ہے نا، انہیں وہ گاڑی میں لے کر جا رہے ہیں نا. اچھا میں وہاں سے اسٹیئرز ہے نا اندر سے وہ پریس روم ہوتا تھا، میں اندر جانے کے لیے اوپر، میں نے کہا میں اوپر چلا جاؤں. اچھا میں جیسے ہی اوپر گیا تو وہاں پر یار مجھے یہ سمجھ لگی کہ میری آنکھوں میں کسی نے کوئی سپرے کر دیا. اچھا میری آنکھوں میں کسی نے کوئی، وہاں لوگ کھڑے تھے رینجر اہلکار، پتہ نہیں یار وہ ان کے ہاتھوں میں باٹل تھی.
स्प्रे कर वही दिया। लोग ना जिन्होंने हाँ ऊपर वो बंदोबस्त किया हुआ हाँ, अब ऊपर वही उस शूटिंग वाला। शूटिंग स्प्रे कर भी दिया, तो उसके साथ वो खांसी, एकदम से इतनी खांसी। मुझे फिर वहां से पता नहीं जी कि मैं किस तरह वहां से मुझे किसी ने निकाला, पानी की तरफ लेकर गया, मस्जिद की तरफ। वहां से मेरे आवाज़ जब थोड़े बहाल हुए तो मैंने देखा वापस आके रिट डायरी ब्रांच में वो सीसीटीवी फुटेज गैब, कैमरा गैब, और शीशे तोड़ दिए। जो जो आपका वो डीआर क्या आता है, डीआर या डीआर जो कुछ भी होता है, जो जिसमें वो आपकी फुटेज महफूज रहती है, रिकॉर्ड। डीडीआर डीडीआर जो डीवीआर डीवीआर डीडीआर दोनों होते हैं। वो वहाँ से उखड़ा हुआ, कंप्यूटर भी, लैपटॉप, सारी चीज़ें वहाँ से गायब थी। तो बहरहाल ये सर जब आनन फानन हुआ तो इतने देर में वो जो जजेस गेट वाला दरवाज़ा है ना, जहाँ से जजेस की एंट्री होती थी, वो है ये मैन जो खान साहब के एंट्री के लिए दरवाज़ा, तो वो जजेस गेट की एंट्री की ये आमने सामने बिल्कुल ओपोनेंट है, आपको पता है ना। वहाँ से खान साहब को बाहर ले जाया, सही, तो बाहर ले जाया। क्योंकि बाकी दूसरी साइड पे तो लोग थे। मैं इसी तरह में वहाँ से वापस मैं भागा कोर्ट रूम नंबर 1 की तरफ, चीफ जस्टिस साहब की अदालत की तरफ। मैंने कहा यार ये कमरा यहाँ आता है अदालत से बंदे को उठाकर ले जाना। अच्छा बात उस वक्त तो ये कहा गया जी कि लेकिन हमने ये इनको भी डाउट है ना, आपको याद होगा कि हमने इनको इनकी हिफाजत के लिए मजबूर किया गया था खान साहब को कि व्हील चेयर पर ही आए, लेकिन अपना बायोमेट्रिक कराएं। लेकिन यहाँ पर ये कहा गया था वहाँ पर कि वो आए हैं, खान साहब को ये कहा गया कि हमने आपको हिफाजत में लिया है। खान साहब ज़ाहिर है, खान साहब का बाद में बयान भी आया था ना कि मैं बाजार देखिए उनकी फोटो जो सामने आई थी वो यही थी ना कि वो था कुर्सी पर बैठे हुए, वो देख रहे हैं, जब वो बड़ा शीशे- मुतमिन हो गया। हाँ शीशे तोड़ रहे हैं, तो उन्होंने कहा ये मेरी हिफाजत के लिए शीशे तोड़ रहे हैं खान साहब ने। अच्छा ये हुआ, फिर मुगल साहब के वहाँ से जब मैं कमरा अदालत में गया तो बाहर से कमरा अदालत को बंद कर दिया गया और अंदर से भी बंद कर दिया गया। वो क्यों? मुगल साहब इतने वो बाज़ाहिर हालात इतने कशीदा हो गए थे कि वहाँ बाहर जो है ना उस हाई कोर्ट के बाहर लोग शदीद नाराबाजी कर रहे थे, और पत्थर भी इक्का दुक्का पत्थर भी लग रहे थे। ना हमें बाहर जाने दिया जा रहा था और ना बाहर से किसी को अंदर आने दिया। अच्छा वो भी जाम हो गए थे, ना आपकी कम्युनिकेशन के वो सारे जो सोर्सेज होते हैं वो बिल्कुल बंद, ब्लॉकेज हो गए, बंद हो गए। वहाँ अंदर कमरा अदालत के अंदर फवाद चौधरी साहब बैठे हुए बड़ी गमगीन हालत में, फैसल फरीद साहब, क्यूम न्याजी साहब बैठे हुए, सोहेल रशीद साहब भी मेरे साथ, शिराज मलिक साहब भी इसलिए सारे अंदर बैठे हुए। सही। मेरे वाइल आते हैं चीफ जस्टिस साहब ना। अच्छा मैंने वहाँ पर मैं आपको बताऊँ मुगल साहब के, मैंने हाई कोर्ट जितना अर्सा मैंने कवर किया ना, मैं चीफ जस्टिस साहब के फैसले पर भी तनकीद करता हूँ, आमर फारूक साहब के जो उन्होंने फैसला दिया तो उस पर भी मैं तनकीद, और बहुत सारे फैसलों पर भी तनकीद मैंने की है। लेकिन उससे पहले चीफ जस्टिस साहब के आने से पहले ये हुआ कि रिट दायरी के ब्रांच के जो बंदे थे ना, जो वहाँ काम करते हैं, उनके सर फटे हुए जब वो चीफ जस्टिस साहब की चैम्बर में गए ना, वहाँ से चीफ जस्टिस साहब जब आए तो वो अपनी कुर्सी पर बैठने से कबल ना, मैंने उन्हें शिद्दत गुस्से के आलम में देखा चीफ जस्टिस साहब को, और उनकी आवाज़ लरज़ रही थी यार, कांप रही थी आवाज़। ये किसने किया है जी, मैं आपको 10 मिनट का टाइम देता हूँ, फौरी तौर पर जनाब फलाना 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 सारे आए जी। बहरहाल वो आए, वो इतने देर में फैसला होगा, ये होगा वो होगा। फिर ये हुआ कि वहाँ पर सदीक जान साहब भी आ गए वहाँ पर बैठ, तो उन्होंने कहा जी वहाँ एक तो ये था जी कि ये दुनिया के किसी भी कानून में या आइन में ऐसा नहीं कि कोई बंदा अगर अदालत के आते के अंदर सरेंडर होता है ना, सरेंडर होता है तो उसको गिरफ्तार किया जाए। ये सारे लोग बड़े पुरउम्मीद थे कि उन्हें रिहा कर दिया जाएगा। आज तो मैं कह रहा था इन्हें कि खान साहब को रिहा नहीं करेंगे। मैंने सदीक जान इसका ही विटनेस है, ये सारे लोग, मैं कह रहा था कि ये कभी नहीं होगा। बहरहाल वो रात को फिर वो चीफ जस्टिस साहब जब आए रात को, तो आईजी आया, फिर नैब का डीजी फलाना फलाना, फिर आईजी ने कहा जी कि उसने जिम्मेदारी कबूल की कि मैं, और ये जो काशिफ अब्बासी साहब, ये वकील काशिफ अब्बासी साहब है, राजा काशिफ साहब, कौन से वाले, जो आजकल प्रोसिक्यूटर के एफआईए के प्रोसिक्यूटर है आजकल। नहीं मेरे काफ़ी सारे मेरे जहन में नहीं वो जो साइफर केस लड़ रहे थे ट्रायल के दौरान ना, वो राजा अब्बासी साहब ही है ना, राजा साहब ही है, काशिफ अब्बासी साहब नाम उनका। वो वहाँ खड़े हो गए। अच्छा अदालत के अंदर खड़े खड़े मामले बन गए वहाँ पे, अदालती मामला था। उन्होंने कहा जी कि दुनिया में नहीं, उन्होंने कहा ये रवायत है जी कि अदालती आते के अंदर से नहीं गिरफ्तार किया जाता, सरेंडर होता है, और लेकिन ये कानून पाकिस्तान के में नहीं है, लेकिन दुनिया में भी ऐसा होता है, नहीं होता है। बार उन्होंने गिरफ्तार कर लिया गया। नैब
کے کیس میں. تو گو پھر چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ گو یہ فیصلہ جو ہے نا گرفتاری کا غلط ہے، لیکن یہ اس نیب میں انہوں نے گرفتار کیا ہے. پھر اس کے بعد جو پھر ہوا اسی اسنا میں جو اصل میں اس وقت وہاں پر یہ جو تحریک انصاف کے لیڈر تھے نا بیرسٹر گوہر صاحب وہاں اندر گئے، یہ نعیم حیدر منجوتا صاحب چیف صاحب کی عدالت میں گئے، ان کا سر پھٹا ہوا تھا. وہاں پر اسی اسنا میں خبریں ملنا شروع ہو گئی جی کہ فلاں جگہ جو ہے نا وہ مظاہرہ ہو رہا ہے، فلاں جگہ مظاہرہ ہو رہا ہے، فلاں جگہ حالات خراب ہو گئے حالات خراب ہو گئے. تو یہ بڑے پریشان تھے، ورڈ تھے لوگ کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. ایک تو یہ پوری میں نے 9 مئی کی کہانی سنا دی ہے، لیکن وہ آنکھوں کی جلن جو ہے نا وہ 2-3 دن باقی رہی. کسی ٹارگٹ کیتا سی. تو یہ جو دوسری آتے ہیں آپ کی دوسری خبر کی وہ جو اصل میں یہ مغل صاحب یہ ہوا کہ جب یہ 1 سال سے یہ خط لکھ رہے تھے چیف جسٹس عمر فاروق صاحب کو، تو ان کے علم میں یہ بات تھی، لیکن شاید کہیں کسی جگہ ظاہر وہ ایڈ کر رہے تھے، کسی نہ کسی جگہ کچھ بندہ کمپرومائزڈ ہوتا ہے یا کچھ مجبوریاں یہ وہ. پھر کہا گیا جی کہ آپ خط لکھے چیف جسٹس کو، چیف جسٹس آف پاکستان کو، میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. ٹھیک ہے. اور پھر جو یہ خط والا معاملہ آیا باہر آیا، پھر ہائی کورٹ کے اندر سے ہی جو ہے وہ اب نام نہیں لینا چاہیے کسی کا، وہ سارا کچھ انہوں نے ہم صحافیوں تک انہوں نے چیزیں پہنچائی. مطلب وہاں پہنچنے سپریم کورٹ میں پہنچ چکنے کے بعد ہم تک بعد میں 25 کو سنا وہاں گئے تھے، 26 کو صحافیوں کے ہتھے چڑھ گیا تھا، پھر وہ اس کو کہا گیا. تو یہ چیز تھی کہ اس کے پیچھے یہ جو 6 جج ہیں نا، یہ 6 جج اب نہیں رہے نا. پھر دیکھیں چیزیں بدلی کس طرح. پھر وہ خط کو توہین عدالت میں بدلا گیا، پھر وہ بینچ بنے جو ٹاپ کلاس کے بہترین قسم کے ججز پر بینچ بنے. اب اس کو ہیئرنگ ہو رہی ہے ٹیوزڈے کو. اور پھر ڈے بائی ڈے سائفر کا معاملہ، اس کی پھر نیب والا اور بڑا سپیڈی ٹرائل چل رہا ہے، سپیڈی ٹرائل. اور نیب سائفر تھا آج 190 پہ ہوا ہے، اور 190 میں تقریباً اپنے فائنل فیز میں چلے. چیف جسٹس صاحب نے جو 190 والے معاملے میں جو سوال اٹھائے آج، یہ کبھی ایسا نہیں ہوتا تھا. عمر فاروق صاحب باقاعدہ ایک چینج، ہی از اے چینج گائے، آج کل وہ چینجڈ گائے ہیں. اور پھر ایک خبر اور ہے، یہ ناظرین یہ اس کے پیچھے ساری کہانی جو ہے نا ججز کے خط کے پیچھے یہ سارا معاملہ جو ابھی میں نے آپ نے ڈسکلوز کیا ہے، لیکن کچھ اشاروں کہانیوں میں ڈسکلوز کیا، اچھا نہیں لگتا وہ چیزیں. اور پھر جو لاہور ہائی کورٹ والا معاملہ ہے نا، جو شہزاد ملک صاحب چیف جسٹس ہے، وہ کیوں معاملہ خراب ہوا. وہ ATC کے 6 ججز جو انہوں نے تعینات کیے، کسی طرف سے منظوری نہیں مل رہی تھی، واپس اسلام آباد ہائی کورٹ بھجوا دیے جو بس وہ اسی طرح وہ کسی طرف سے منظوری نہیں مل رہی تھی. اور پھر انہیں تنگ کیا گیا، انہیں فورس کیا گیا. انہوں نے کہا نہیں انج نہیں ہوتا جی جسے تسی کہندے ہو. نہیں یہ لاہور تے پورے لاہور تے مالک میں ہاں نا. چیف جسٹس صاحب نے کہا میں جتنے چاہواں جس کو چاہواں میں ATC تے جج لا سکتا ہوں نا. ان عمر فاروق صاحب چیف جسٹس عمر فاروق صاحب جس کو چاہے ATC کے جج لگائیں، جسے چاہیں نواز سکتے باقی کریں. تو پھر ان کا اختیار تھا نا. تو پھر وہ ڈٹ کے کھڑے ہو گئے. بس جس طرح وہ کہتے ہوتے نجیب سیٹھی سے پھر سمجھتے نا وہ پھر وہ کھڑے ہو گئے. اسی اچھے نوٹ پر راجہ صاحب آپ کے تجزیے کا، خبروں کا بہت شکریہ. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.